मोहतरम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। कल से नई नवंबर किस्त 13,500 रुपए तमाम दुकानों पर मिलना शुरू हो रही है। अगर आप भी पेमेंट लेने के लिए जा रहे हैं और आपको पेमेंट नहीं मिल रही तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। तीसरा फेज के अजला की लिस्ट भी आ चुकी है। कौन कौन से जिले इसमें शामिल हैं उनके नाम भी आज की वीडियो में आपको बताएंगे और ये तीसरे फेज का बाकायदा तौर पर आगाज किस दिन से होने जा रहा है और तीसरे फेज वालों को पेमेंट किस दिन से मिलना शुरू हो जाएगी। अगर आप अपने पैसों को चेक करना चाहते हैं, वो चाहे 8171 पोर्टल हो या मजीद भी और तरीके भी हैं, वो भी आपके साथ शेयर करने वाले हैं। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तरफ से सोशल प्रोटेक्शन वॉलेट का इजरा होने जा रहा है। ये कब होगा, अदायगी को शफाफ और महफूज और आसान निजाम बनाने के लिए कौन कौन सी चीजों को अपनाया जाएगा, इसके बारे में भी आपको डिटेल फराहम करेंगे। और ये अकाउंट आपके कब तक ओपन होना शुरू हो जाएंगे। जो लोग नए अहल हो चुके हैं उनको नई पेमेंट कब तक जारी होगी। इनमें वो लोग भी ऐड हैं जिनका आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है। बच्चों के तालीमी वज़ाइफ कब तक मिलेंगे, क्योंकि बच्चों के तालीमी वज़ाइफ काफी लोगों को 1 साल से नहीं मिल सके हैं। अब लोग जानना चाह रहे हैं क्या बच्चों के वज़ाइफ को मुकम्मल खत्म तो नहीं कर दिया गया, 1 साल से हमें पैसे नहीं मिले बच्चों के। इसके बारे में भी तफसीलन आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले एक तो वीडियो को लाइक कर दे। जिन नाज़रीन ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आपसे गुजारिश कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाकर आल पर सेलेक्ट कर ले, ताकि नई किस्तों के हवाले से जो सही मालूमात होती हैं वही ही आपको इसी चैनल पर फराहम की जाती हैं। कल से नवंबर किस्त मिलना शुरू हो रही है और तमाम दुकानों पर मिलना शुरू होगी। और ऐसे लोग जो कि पेमेंट लेने के लिए जा रहे थे लेकिन उनको पेमेंट नहीं मिल रही थी तो उनके लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। इसके बारे में भी आपको बताएंगे। काफी लोग अपने पैसों को चेक करना चाह रहे हैं लेकिन उनके पैसे चेक नहीं हो रहे, तो पैसे चेक करने के निहायत ही आसान और बेहतरीन तरीके आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको बताते चलें, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से सोशल प्रोटेक्शन वॉलेट का इजरा होने जा रहा है। मुस्तहिक खवातीन के लिए अदायगियों का जदीद, शफाफ, महफूज और आसान निजाम मुतारिफ करवाया जा रहा है। अब बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से इस पर तेजी से अमल शुरू होगा, क्योंकि पहले जो बैंकों की रुकावटें आई थी अब उसको भी बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से तोड़ा जाएगा। और FIA की गिरफ्तारियां जो हुई हैं इसी को मद्देनजर रखते हुए, क्योंकि जितने भी बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के मुलाजिमीन हैं वो कैंप साइट पर जाते थे और वहां पर से उनको उठा लिया जाता था, तो अब BSP की जानिब से पक्का ये इरादा कर लिया गया है कि हम जब तक मुस्तहिकीन के अकाउंट नहीं खोलेंगे तब तक ये सिलसिला आइंदा भी जारी रह सकता है। तो इसलिए इन पेचीदगियों से बचने के लिए अकाउंट का सहारा ही वाहिद जरिया है। अब इसमें होगा क्या, खवातीन अपनी रकम डिजिटल वॉलेट के जरिए बाइख्तियार और महफूज अंदाज में हासिल कर सकेंगी। ये निज़ाम न सिर्फ अदायगियों के अमल को मजीद शफाफ और तेज बनाएगा बल्कि खवातीन को माली खुद मुख्तारी भी फराहम करेगा। सोशल प्रोटेक्शन अकाउंट के लिए कौमी शनाख्ती कार्ड लाजमी है। अपनी रकम डिजिटल वॉलेट अकाउंट में हासिल करेंगे, नगद रकम निकालें, बिल अदा करें, रकम मुंतकिल करें, अपना पासवर्ड खुफिया रखें। डिजिटल वॉलेट अकाउंट के लिए सिम बिला मुआवजा फराहम की जाएगी। अपनी सिम को महफूज रखना आपकी जिम्मेदारी है। सोशल प्रोटेक्शन वॉलेट खोलने के लिए सिर्फ BSP कैंप साइट या दफातर से आपको बिला मुआवजा सिम जारी की जाएगी। इसके अलावा कोई भी सिम इस अकाउंट के साथ मुंसलिक नहीं होगी। BSP के सरकारी पैगामात सिर्फ 8171 से आते हैं और किसी भी नंबर से अगर आपको मैसेज आए तो आपने उसको सही नहीं मानना। याद रखें, BSP की जानिब से सोशल प्रोटेक्शन वॉलेट के तौर पर जारी होने वाली सिम को महफूज रखना आपकी जिम्मेदारी होगी, क्योंकि इसी नंबर पर आपका डिजिटल अकाउंट मौजूद होगा। मुस्तकबिल में इसी अकाउंट में रकम की मुंतकली की जाएगी। हाँ तो देखिए भाई, अभी कार्रवाई तेज कर दी गई है डिजिटल वॉलेट अकाउंट खोलने की और उम्मीद है कि शायद ये तीसरा फेज जैसे ही शुरू होगा तो तीसरे फेज वालों के साथ ही अकाउंट ओपन होना शुरू हो जाएं। लेकिन अगर अकाउंट तीसरे फेज वालों की किस्त के साथ नहीं होते हैं तो फिर ये उम्मीद है कि दिसंबर में जो किस्त जारी होगी उसमें अकाउंट लाजमी खुलेंगे। अब इस पर बड़ा तेजी से काम जारी है। जब से ये मामला पेश हुए हैं ना कि FIA की जानिब से उठाना
اور ان پر FIR درج کرنا، تو یہ اسی مسئلے کو مد نظر رکھتے ہوئے BSP نے اب مکمل طور پر یہ فیصلہ کر لیا ہے۔ تو یہ نہ صرف آپ کے لیے بھی اچھا ہے، اس سے نہ صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والوں کی پروٹیکشن میں بھی اضافہ ہوتا ہے، بلکہ جو پیسے لینے والی خواتین کیمپ سائٹ پر دھکے کھاتی ہیں تو ان میں بھی یہ پریشانی کی حد بہت کم ہو جائے گی۔ جبکہ آپ کو بتاتے چلیں کہ کل سے نومبر قسط کا باقاعدہ طور پر آغاز ہونے جا رہا ہے اور 13,500 روپے کی قسط جو ہے وہ تمام دکانوں پر آپ کو ملنا شروع ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اب ہوا کیا ہے کہ سوموار والے دن سے قسط کا آغاز ہونا تھا، لیکن مکمل طور پر آغاز نہیں ہو سکا ہے، اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ملازمین میں ابھی بھی تشویش پائی جا رہی تھی، اور جو ریٹیلر حضرات ہیں ان میں بھی کہ دوبارہ سے پہلے والا مسئلہ درپیش نہ آ جائے اور ہمیں بھی اٹھانا لیا جائے۔ تو اسی وجہ سے کافی جو ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے کیمپ سائٹ وہ بن جا رہے تھے، لیکن کچھ کھلے بھی ہوئے تھے جہاں پر پیمنٹ کی تقسیم نہیں کی گئی تھی۔ کچھ چند جگہیں ایسی ہیں جہاں پر تقسیم ہوئی ہے، لیکن وہ بھی نہ ہونے کے برابر ہے۔ آج بھی یہی مسئلہ درپیش ہوگا، لیکن کل سے پراپر طور پر تمام دکانوں پر نئی قسط نومبر والی آپ کو ملنا شروع ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے فیز 3 کے اسلحہ کی لسٹ بھی آ چکی ہے، ان کے نام بھی آپ کو بتانے جا رہی ہیں، اور یہ یاد رہے یہ تیسرا اور آخری فیز ہے، اس کے بعد کوئی فیز جاری نہیں ہوگا۔ اب اسی فیز کے تحت ہی جتنے بھی اسلحہ بچے ہوئے ہیں ان تمام میں پیمنٹ کی تقسیم کی جائے گی۔ اب اس میں کلسٹر نمبر 6 ہے بینک آف پنجاب، جس میں جام شروع، دادو قلعہ، سیف اللہ قلعہ، عبداللہ، پشین ٹانک، ٹوبر ٹیک سنگھ، میاں والی اور ملتان شامل ہیں۔ جبکہ کلسٹر نمبر 7 ہے جس میں رحیم یار خان، سجاول، ٹنڈو الیار، ٹنڈو محمد خان، حیدرآباد، خاران، چاکی، مالاکنڈ شامل ہیں۔ جبکہ کلسٹر نمبر 9 میں HBL ہے جس میں شیخو پورہ، اکاڑا، لکی مروت، سبی، زیارت، ہرنائی، خیرپور یہ شامل ہیں۔ جبکہ کلسٹر نمبر 11 ہے الفلاح بینک جس میں خانے وال، حافظ آباد، لاہور، کرک، کوہلو، ڈیرہ بگٹی، لہری، کشمور۔ اسی طریقے سے الفلاح بینک کا کلسٹر نمبر 12 ہے بہاول نگر، قصور، ڈیرہ اسماعیل خان، شیرانی، موسیٰ خیل، بکران، شکارپور، لاڑکانہ۔ یہ تمام جو ڈسٹرکٹ ہیں یہ فیز 3 میں شامل ہیں، اور ان کو باقاعدہ طور پر قسط کا آغاز جو ہے جس طریقے سے ہم نے آپ کو بتایا تھا 3 نومبر سے آپ کو قسط کا آغاز ہو جائے گا، لیکن کچھ کے اکاؤنٹوں میں پیمنٹ نہ آنے کی وجہ سے قسط میں تھوڑی سی تاخیر بھی ہو سکتی ہے، مطلب آپ کو 5 اور 7 کے درمیان تک بھی ویٹ کرنا پڑ سکتا ہے۔ اسی طریقے سے نئے لوگوں کو بھی پیمنٹ اس دفعہ جاری ہوگی۔ نئے لوگ یہ نہ سمجھیں کہ ہماری پیمنٹ نہیں آئے گی، جس میں آپ کا بتایا جا رہا ہے کہ آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے، تو بھائی ان کی بھی پیمنٹ آئے گی، ضرور آئے گی۔ اس دفعہ وہ بھی پیمنٹ وصول کر سکیں گے۔ البتہ ان کو یہ بات ذہن میں رکھنی ہوگی کہ اگر آپ پچھلے مہینے اپنی پیمنٹ کو وصول کر چکے ہیں تو پھر آپ بالکل انتظار نہ کریں اور آپ دسمبر قسط کا انتظار کریں، پھر اس میں جا کر آپ کو پیسے ملیں گے۔ البتہ جن نے 3 مہینے پہلے اپنی قسط کو وصول کیا تھا، 2.5 مہینے ہو گئے، تو تب بھی آپ کو پیمنٹ مل جائے گی۔ جبکہ اسی طریقے سے آپ کو بتاتے چلیں بچوں کے تعلیمی وظائف کے حوالے سے کافی لوگ جاننا چاہ رہے تھے کہ ہمیں تو 1 سال ہو چکا ہے، بچوں کے تعلیمی وظائف کیوں فراہم نہیں کیے جا رہے، کیا پیسوں کو بند کر دیا گیا ہے؟ تو دیکھیں بھئی، پیسوں کو تو بند نہیں کیا گیا، بچوں کے تعلیمی وظائف کو ویریفیکیشن سکولوں میں ابھی بھی جاری ہے، اور جیسے ہی ویریفیکیشن کا ٹاسک بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے مکمل نہیں ہوتا ہے تو تب تک جو ہے وہ بچوں کے تعلیمی وظائف جاری نہیں ہوں گے۔ ویریفیکیشن مطلب یہ کہ تصدیق بچوں کی جن کی حاضری کی تصدیق ہو چکی ہے ان کا ریکارڈ BSP کے والوں کے پاس چلا گیا ہے۔ اب 1-2 بچوں کے تو پیسے جاری نہیں ہو سکتے نا، تمام بچوں کے جیسے ہی ریکارڈ مکمل ہوں گے، حاضری کی تصدیق جو BSP کی ٹیمیں ہیں اسکولوں میں جا رہی ہیں، اور جیسے ہی وہ مکمل کرتی ہیں تو بچوں کے تعلیمی وظائف بھی لگ جائیں گے انشاءاللہ۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، ساتھ ہی اسکل سے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔